अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, आज की हमारी क्लास तर्जुमा कुरान सूरह निसा आयत नंबर 166। पीछे देखिए तज़किरा चल रहा था कि अहले किताब जो थे यहूद व नसारा, उन्होंने अल्लाह के रसूल से किताब का मुतालबा किया तो अल्लाह ने बताया कि ये लोग इससे भी बड़ी बड़ी चीज़ों का मुतालबा कर चुके हैं। और फिर उसके बाद ये भी बताया कि हमने सिर्फ आप ही को नबी नहीं बनाया है, हमने बहुत से नबी भेजे हैं जिनका तज़किरा हमने आपको सुनाया भी है, और बहुत से ऐसे भी हैं जिनका हमने आपको बताया भी नहीं है। अब यहाँ पर देखिए बीच में बात रह गई थी, लाकिनिल्लाहु यशहदु बिमा अंज़ला इलैका अंज़लहु बिइल्मिही वल मलाइकतु यशहदून व कफा बिल्लाहि शहीदा। अब ये लोग माने न माने, लेकिन अल्लाह यशहदु, शहीदा यशहदु माने गवाही देना और जानना भी इसका मतलब है। ठीक है, यशहदु अल्लाह गवाही देता है, बिमा जो अनजला उसने नाजिल किया, इलेका आपकी तरफ, अनजलहु उसको नाजिल किया उसने, बेइल्मिही अपने इल्म के साथ। अल्लाह को मालूम है, अल्लाह ने अपने इल्म के साथ नाजिल किया है और अल्लाह गवाह है उस पर। वल मलाइकतु यशहदून, और फरिश्ते भी गवाही देते हैं, फरिश्ते भी गवाह हैं। व कफा बिल्लाही, और काफ़ी है अल्लाह, शहीदा गवाही के लिए। यानी अल्लाह इस बात का गवाह है कि जो नाजिल किया है सब अल्लाह ने अपने इल्म के साथ नाजिल किया है आपके पास। तो ये लोग माने न माने, अल्लाह इसकी गवाही दे रहा है और अल्लाह की गवाही काफ़ी है बस। मगर अल्लाह गवाह है उस पर जो उसने तुम्हारे ऊपर उतारा है, कि उसने इसको अपने इल्म के साथ उतारा है, और फरिश्ते भी गवाही देते हैं और अल्लाह गवाही के लिए काफ़ी है। इन्नल्लज़ीना कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि क़द ज़ल्लू ज़लालन बईदा। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, वसद्दू अन सबीलिल्लाह, और उन्होंने रोका अल्लाह की राह से। इसका पहले भी अभी हमने आपको बताया था, सद्दा अगर इसके बाद ऑब्जेक्ट है तो ये रोकने के माने में भी आता है, और अगर खाली सद्दा अन है किसी अमल से तो इसका माने रुकना भी होता है। तो रोकना और रुकना, तो इसमें दोनों ही मीनिंग है कि जो रुकते हैं और रोकते हैं, खुद भी नहीं करेंगे, दूसरों को भी अच्छा काम नहीं करने देंगे और ना अच्छे रास्ते पे चलने देंगे। तो बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया और उन्होंने अल्लाह की राह से रोका, कद ज़ल्लू वो भटक गए, ज़लालम बाईदा दूर का भटकना, बहुत दूर तक चले गए। और जब दूर तक आदमी भटक जाता है तो फिर उसका समझना मुश्किल हो जाता है। जिन लोगों ने इनकार किया और अल्लाह के रास्ते से रोका, वो बहकर बहुत दूर निकल गए। जी मेहर। सर सदा का मीनिंग रोकना है। सद्दा इसके बाद अगर ऑब्जेक्ट है, कोई मफऊल है, किसी को रोकने का वर्ड है, तो फिर रोकना होगा। और अगर सद्दा अन का माने रुकना भी होता है, तो दोनों मीनिंग है इसके भी बताया ना मैंने। सद्दा अन माने रुकना भी होता है और रोकना भी होता है। ठीक है, तो दोनों ही मीनिंग यहाँ पे हो भी सकते हैं और दोनों भी एक साथ हो सकते हैं। इन्नल्लज़ीना कफ़रू वज़लमू लम यकुनिल्लाहु लियग़फ़िर लहुम वला लियहदियहुम तरीक़ा। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, वज़लमू और जुल्म किया, लम यकुनिल्लाहु, काना जब इसके साथ कोई नफी का वर्ड होता है उससे पहले, तो इसका मतलब होता है ऐसा नहीं करते, ऐसा नहीं करते। और कोई होगा तो उसके लिए ऐसा वो नहीं कर सकता, मतलब लम यकुनिल्लाहु,
अल्लाह का ये तरीक़ा नहीं, अल्लाह ऐसा नहीं करते। लियग़फ़िर लहुम, कि उनको माफ़ कर दे, वला और ना, लियहदियहुम, कि उनको राह दिखा दे, तरीक़ा कोई राह, कि उनको दिखा दे कोई राह। जिन लोगों ने इनकार किया और जुल्म किया उनको अल्लाह हरगिज़ नहीं बख्शेगा और ना ही उनको कोई रास्ता दिखाएगा। तरीक़ माने रास्ता होता है। इल्ला तरीक़ जहन्नम खालिदीन फ़ीहा अबदा व कान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा। इल्ला, सिवाय, तरीक़ जहन्नम, जहन्नम के रास्ते के, जहन्नम के रास्ते के सिवा अल्लाह उनको कोई रास्ता नहीं दिखाएगा। खालिदीन फ़ीहा, वो रहेंगे उसमें हमेशा, अबदा, हमेशा, हमेशा हमेशा उसमें वो रहेंगे। वकान ज़ालिका, और ऐसा करना कि वो हमेशा जहन्नम में रहेंगे और ऐसे लोगों को जहन्नम में डालना। वकान ज़ालिका, ये काम, अलल्लाहि, अल्लाह पर, यसीरा, आसान है, ये काम अल्लाह के लिए आसान है। अब देखिए यहाँ पर जो है ऐसा बोलते हैं कि हम तुम्हें नहीं देंगे मगर ये, तो इसका मतलब ऐसा होता है कि सिर्फ ये करेंगे, सिर्फ ये, हम आपको सिर्फ ये देंगे। तो यहाँ पर इसका मतलब ये भी तर्जमा हम कर सकते हैं कि अल्लाह उनको सिर्फ जहन्नम का रास्ता दिखाएगा, अल्लाह नहीं दिखाएगा उनको कोई रास्ता मगर जहन्नम का। तो इसके बदले ये भी बोल सकते हैं अल्लाह उनको सिर्फ जहन्नम का रास्ता दिखाएगा, यानी उनको सिर्फ जहन्नम में भेजेगा और ऐसे लोग हमेशा हमेश जहन्नम में रहेंगे। अब देखिए इसमें यहाँ पर देखिए कौन लोग हैं वो जिन्होंने कुफ्र किया और उन्होंने जुल्म किया, यानी कुफ्र किया और उस पर जमे रहे, अपने आप पर जुल्म किया, ये वो ऐसे लोग हैं। या अय्युहन्नास क़द जाअकुमुर रसूलु बिल हक़्क़ि मिन रब्बिकुम फ़आमिनू खैरल लकुम। या अय्युहन्नास, ए लोगो, क़द जाअकुम, बेशक आया, कुम, तुम्हारे पास, जा, आया, कुम, तुम्हारे पास, और रसूल, रसूल, बिल हक़्क़ि, हक़ के साथ, मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास हक़ लेकर आया। फा, तो आमीनू, आमीनू, ऐसे, आमीनू, ईमान ले आओ तुम, खैरल लकुम, बेहतर है, लकुम, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए ये बेहतर है, अच्छा है, तुम ईमान ले आओ। देखिए ये कुरान की बड़ी खूबसूरती है कि बहुत सारी जगह ऐसे अल्लाह ताला करते हैं कि यहाँ पर देखिए कि तुम्हारे पास आया रसूल बिल हक़्क़ि, हक़ के साथ, मिर रब्बिकुम, यहाँ पर देखिए कुम फिर लेकर आए हैं अल्लाह ताला, तुम्हारे रब की तरफ से। इसमें ऐसा नहीं है कि उनका रब है खाली, ऐसा नहीं, तुम्हारे रब के, ताकि करीब हो। ये बात का ढंग होता है कि आप आना, आप बातों को अगर इस तरीके से बोलें कि उसका अपनायत सी लगे उसको, कि तुम्हारे रब की तरफ से ही वो तुम्हारे पास हक लेकर आया है। ए लोगो, तुम्हारे पास रसूल आ चुका तुम्हारे रब की ठीक बात लेकर, बस मान लो ताकि तुम्हारा भला हो। व इन तकफुरू फइन्न लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ज़ व कान अल्लाहु अलीमन हकीमा। व इन तकफुरू, और अगर तुम इनकार करते हो, फइन्ना, तो बेशक, लिल्लाहि, अल्लाह ही के लिए है, माँ, जो फिस समावात, आसमानों में है, वल अर्ज़, और ज़मीन में, तो जो कुछ ज़मीन और आसमान में है वो सब अल्लाह ही के लिए है। तो तुम्हारे मानने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा और ना मानने से भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो ये भी देखिए क्या अच्छा तरीका है, पहले बताया जा रहा है कैसे करो, नहीं तो हम पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, तुम्हारा ही भला होगा। अगर तुम बात मानोगे तुम्हारा ही भला होगा, और अगर नहीं मानोगे तो जो कुछ भी आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है वो सब अल्लाह ही का है। तो तुम्हारे मानने से तो ऐसा नहीं होने वाला है कि अल्लाह को ज्यादा कुछ मिल जाएगा, या नहीं मानोगे तो कुछ कमी हो जाएगी, ऐसा नहीं होने वाला। वकान अल्लाह, और अल्लाह, अलीमन, बहुत जानने वाला, हकीमन, बहुत हकीम है।
ہر چیز اللہ کو معلوم ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ انکار کرتے رہیے اور اللہ کو پتہ نہیں چلے گا۔ اور اس کے بعد حکیم مانے ہر کام کو ڈھنگ سے کرنے والا، حکمت والا۔ تو جو اگر کوئی بدنظمی کرے گا، اگر کوئی خرابی کرے گا، تو ظاہر ہے ایسے لوگوں کے لیے بہتر کیا ہوتا ہے کہ ان کو ان کی سزا دی جائے، ان کو سبق سکھایا جائے، ہے نا۔ ایسے لوگوں کو جو کوئی غلط کر رہا ہے تو غلط آدمی کے لیے اس کو سزا دینا بہتر ہوتا ہے، اس شخص کے لیے بھی اور معاشرے کے لیے بھی، ہر ایک کے لیے۔ تو اللہ جانتا ہے، تو اللہ کو معلوم ہے کہ آپ انکار کر رہے ہیں یا مان رہے ہیں، حکیمن، اور اللہ حکیم ہے، ہر کام کو حکمت سے طریقے سے کرنے والا ہے۔ تو نہ ماننے کی سزا بھی ملے گی، پھر ایسا نہیں ہوگا کہ بس مانو نہیں مانو مرضی کی بات ہے۔ اور اگر نہ مانو گے تو اللہ کا ہے جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں ہے، اور اللہ جاننے والا ہے، حکمت والا ہے۔ یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم، خنزہ آپ کیمرہ آن کیجیے اپنا۔ ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه۔ یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، لا تغلو، غلو مت کرو، لا تغلو، غلو مت کرو۔ غلا غلو مانے ہوتا ہے غلو کرنا، حد سے بڑھنا۔ فی دینکم، اپنے دین میں، اپنے دین میں غلو مت کرو، حد سے نہ بڑھو۔ ولا، اور نہ تقولو، بولو، علی اللہ، اللہ پر، الا الحق، مگر حق۔ اب دیکھیں جیسے پیچھے ہم نے بتایا تھا آپ کو، وہی والا پیٹرن ہے کہ مت بولو اللہ پر مگر حق بات، سچ بات۔ تو یعنی اللہ کے سلسلے میں صرف سچ بات کہو، ادھر ادھر کی نہیں لگاؤ، ادھر ادھر کی باتیں مت جوڑو اللہ کے تعلق سے۔ انما المسیح، بے شک، انا کے ساتھ جب ماں آتا ہے تو اور معنی میں زیادتی ہوتی ہے۔ انما المسیح، بے شک مسیح، عیسیٰ ابن مریم، نام ہے عیسیٰ ابن مریم، مریم کے بیٹے عیسیٰ، ابن معنی بیٹا ہوتا ہے، آپ کو معلوم ہی ہے، مریم کے بیٹے عیسیٰ، رسول اللہ، اللہ کے رسول ہیں، وکلمتہ، اور اس کا کلمہ ہے، القاہا، القا یلقی معنی ہوتا ہے ڈالنا، ملانا، ڈالنا، القاہا، اس کو ڈالا، اس نے یعنی اللہ نے، الی مریم، مریم کی طرف، اس کو بھیجا مریم کی طرف، وروح من، اور یہ یہاں پر واو جو ہے، واو یہ یہاں سے کنیکٹ ہے، وا، رسول اللہ وکلمتہ وروح من، ٹھیک ہے، سمجھ رہے ہو، اللہ کے رسول ہیں، اس کا کلمہ ہے، وا، اور یہاں سے ہی کنیکٹ ہے، وروح من، اور اس کی طرف سے ایک روح ہے۔ اے اہل کتاب، اپنے دین میں غلو نہ کرو، غلو کرنا حد سے بڑھنا، اور اللہ کے بارے میں کوئی بات حق کے سوا نہ کہو۔ مسیح عیسیٰ ابن مریم تو بس اللہ کے ایک رسول اور اس کا ایک کلمہ ہے، جس کو اس نے مریم کی طرف القا فرمایا، بھیجا، اور اس کی جانب سے ایک روح ہے، اللہ کی طرف سے وہ ایک روح ہے۔ اللہ کی روح کا مطلب کیا ہوا؟ فآمنوا باللہ ورسلہ ولا تقولوا ثلاثہ انتہوا خیرا لکم انما اللہ الہ واحد۔ تو آمنو، ایمان لے آؤ، باللہ، اللہ پر، ورسولہ، اور اس کے سبھی رسولوں پر، ولا تقولوا، اور نہ بولو، ثلاثہ، تین نہ بولو۔ اب تین نہ بولنے کا مطلب یہ نہیں کہ تین کہو ہی مت، دو کے بعد سیدھا چار بولو، ایسا نہیں کہہ رہے کہ تین نہیں کہنے کا مطلب نہیں، یہاں پہ جو گنتی والا تین ہوتا ہے۔ ایکچولی ہوتا کیا تھا کہ یہ لوگ عیسائی کرسچن لوگ آج بھی ایسا کرتے ہیں، ایسا نہیں پہلے ہی ایسے لوگ ٹرینٹی میں بلیو کرتے ہیں، ٹرینٹی میں
یعنی تین. تو روح القدس، عیسیٰ ابن مریم اور حضرت عیسیٰ ابن مریم اللہ کے رسول اور پھر اللہ تعالیٰ کہ یہ تین خدا ہیں. کچھ لوگ ایسے مانتے ہیں کہ مریم یہ ہولی میری اور عیسیٰ ابن مریم اور پھر اللہ تعالیٰ، اس طرح تین خداؤں میں بلیو کرتے ہیں لوگ. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہ کہو، تین نہ بولو. انتہو مان جاؤ، رک جاؤ. نون ہایا، نہ مانے ہوتا ہے روکنا اور انتہا مانے ہوتا ہے رکنا. انتہو رک جاؤ، اینڈ کر دو اپنی اس واہیات حرکت کو. خیرن لکم تمہارے لیے بہتر ہوگا، یہ اچھا ہوگا. انما بے شک اللہ اللہ الہ معبود ہے، واحد ایک. اللہ صرف ایک معبود ہے، تین چار دو کچھ نہیں، صرف ایک. پس اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ اور یہ نہ کہو کہ خدا تین ہے. باز آ جاؤ، رک جاؤ، یہی تمہارے حق میں بہتر ہے. معبود تو بس ایک اللہ ہی ہے. سبحانہ ان یکون لہ ولد لہ ما فی السماوات وما فی الارض وکفا باللہ وکیلا. سبحانہ اس کی ذات پاک ہے، ان یکون کہ ہو، لہو اس کے لیے، ولدن بیٹا. اس کی ذات اس سے پاک ہے کہ اس کے لیے کوئی بیٹا ہو. لہو اس کے لیے ہے، ما فی السماواتی جو کچھ آسمانوں میں ہے، وما فی الارض اور جو کچھ زمینوں میں ہے. جو کچھ زمین میں ہے اور جو کچھ آسمانوں میں ہے وہ سب اسی کے لیے ہے. وکفا باللہ اور اللہ کافی ہے، وکیلا چیزوں کی ذمہ داری لینے کے لیے، چیزوں کو سنبھالنے کے لیے، کام بنانے کے لیے. کارساز اس میں اردو میں ہے، کارساز کام بنانے والا. اللہ کام بنانے کے لیے کافی ہے. تو ضرورت اس کو پڑتی ہے جو کافی نہ ہو. آدمی ہیلپ کی ضرورت اس کو پڑتی ہے نا جس کے اندر کمی ہو. ظاہر ہے وہ کام پورا نہیں کر پا رہا ہے خود سے. تو اللہ کے اندر کوئی عیب کوئی کمی ہے ہی نہیں. تو سبحانہ اس کی ذات پاک ہے. پاک ہے معنی برائیوں سے، عیب سے، کمی سے اس کی ذات پاک ہے. وہ اس سے پاک ہے کہ اس کے اولاد ہو. اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، اور اللہ ہی کا کارساز ہونا کافی ہے. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. لن ہرگز نہیں. یستنکف، یستنکف معنی ہوتا ہے برا لگنا، کسی چیز کا برا لگنا، گھنانا، برا لگنا. مسیح کو ہرگز برا نہیں لگے گا، ان یکون کہ وہ ہوں، عبدن بندے، للہ اللہ کے، اللہ کا بندہ بننا ان کو برا نہیں لگے گا. ولا اور نہ الملائکۃ فرشتوں کو، المقربون جو کہ قریبی ہیں، یعنی جو قریبی ہیں. ایسا نہیں کہ کچھ قریبی ہیں کچھ قریبی نہیں ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کچھ قریبی ہیں فرشتے اور کچھ قریبی نہیں ہیں. وہ سبھی قریبی ہیں. اور نہ ہی فرشتوں کو برا لگے گا کہ وہ اللہ کے بندے بنے. اور فرشتے کیسے ہیں؟ المقربون جو قریبی ہیں، اللہ کے بہت قریب ہیں. مسیح کو ہرگز اللہ کا بندہ بننے سے عار نہ ہوگا اور نہ مقرب فرشتوں کو عار ہوگا، یعنی برا لگے گا. ان کو ایسا برا نہیں لگے گا. اور اگر لگے گا تو دیکھیے آگے کیا ہے. وَمَن يَسْتَنْكِفْ عَنْ عِبَادَتِهِ وَيَسْتَكْبِرْ فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا. وَمَن يَسْتَنْكِفْ اور جو ایسا ہو کہ اس کو برا لگے گا، اس کو برا لگے گا کس بات سے؟ ان عبادتی، اس کی عبادت سے، اللہ کی عبادت سے. وَيَسْتَكْبِرْ اور وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھے گا. کسی کے آگے جھکنا اسی کو ناپسند ہوتا ہے جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے. جو دوسرے کو بڑا سمجھے گا تو ظاہر ہے جھکے گا ہی اس کے سامنے. وَيَسْتَكْبِرْ جی خنزہ. سر یہ فرشتے کے بارے میں بات ہوتی ہے یا لوگوں کے بارے جی آواز سے بولیے، میں سمجھ نہیں پایا کیا بول رہے ہیں. میں؟ یہ لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے یا فرشتے؟ نہیں، فرشتوں کے بھی، حضرت عیسیٰ کے بھی. کیونکہ کچھ لوگ یہ کہتے تھے نا کہ حضرت عیسیٰ وہ اللہ کے بندے نہیں، اللہ کے بیٹے ہیں اور بلکہ اللہ ہیں.
جی سر. تو اللہ تعالیٰ تو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کا معبود، تم لوگوں کا معبود صرف ایک ہی معبود ہے، اور آگے عقلی طور پر بھی بات سمجھا رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ جو ہیں ان کو اللہ کا بندہ بننے میں اور اللہ کا بندہ ہونے میں کوئی برائی نہیں ہے، ان کو برا نہیں لگتا کہ وہ اللہ کے بندے لگے بنے، تو اس میں کوئی بری بات نہیں، اور نہ فرشتوں کو جو کہ بہت اللہ کے قریبی ہیں اور بہت طاقتور بھی ہیں، تو ان کو بھی اللہ کا بندہ بننے میں کوئی برائی محسوس نہیں ہوتی، ان کو برا نہیں لگتا اس چیز کا، کیونکہ وہ ہیں ہی جب اللہ کے بندے، تو حقیقت کو کوئی تھوڑی انکار کر سکتا ہے جس کو پتا ہے، تو تم اپنی طرف سے ہی کر رہے ہو یہ سب۔ اور آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو اگر ہے کوئی ایسا کہ جس کو اللہ کی عبادت سے برا لگتا ہو اور وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہو، تو سیحشرہم، وہ جمع کرے گا ان سب کو، الیہ، اس کی طرف، جمع، سب کے سب، وہ ان سب کو اپنے پاس جمع کرے گا، اس کے پاس جمع کرے گا، اور جو اللہ کی بندگی سے عار کرے، برا سمجھے اور تکبر کرے گا، تو اللہ ضرور سب کو اپنے پاس جمع کرے گا۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، اور اب دو طرح کے لوگ ہوں گے لوگوں میں، ایک ایسے کہ جنہوں نے اللہ پر یقین کیا ہوگا اور نیک اعمال کیے ہوں گے، ایک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، تو یوفی، وفا یوفی پورا کرنا، پورا دینا، یوفی وہ پورا دے گا، ہم ان لوگوں کو، اجورہم ان کا بدلہ، ویزیدہم اور زیادہ کرے گا، بدلہ جتنا بیٹھے گا اتنا تو دے گا ہی، اس سے ایکسٹرا بھی دے گا، ایکسٹرا زیادہ بھی کرے گا، من فضل ہی، اپنے فضل سے، اپنی طرف سے زیادہ بھی دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو بہت زیادہ دینے والے ہیں۔ پھر جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک کام کیے، تو ان کو پورا پورا اجر دے گا، اور اپنے فضل سے ان کو مزید بھی دے گا، زیادہ بھی دے گا۔ وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، اور وہ لوگ جنہوں نے برا سمجھا اللہ کا بندہ بننے میں، ان کو برا لگا، وَاسْتَكْبَرُوا انہوں نے اپنے آپ کو بڑا سمجھا، تو یعذبو وہ عذاب دے گا، ہم ان کو، عذاباً ایسا عذاب، علیما جو دردناک ہوگا، چاہے وہ مسیح ہوں، فرشتے ہوں، کوئی بھی ہوں، اگر انہوں نے برا سمجھا، ایسا ہے نہیں، بٹ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اگر ایسا انہوں نے بھی کیا تو اللہ کے یہاں پہ انصاف ہے، کوئی بھی ہو چاہے وہ، جیسے آگے ایک اور آیت میں اللہ نے بیان کیا کہ عیسیٰ سے ہم پوچھیں گے کہ تم نے ہمارا بندہ بننے میں تمہیں کوئی برا لگی، یا تم نے کہا لوگوں کو ہماری عبادت کرو، تو اس جگہ انہوں نے منع کیا کہ نہیں، میں نے ایسے کبھی نہیں کیا، قرآن میں ہی ہے وہ بات، آگے آئے گی۔ اور جن لوگوں نے عار اور تکبر کیا، برا سمجھا، ان کو دردناک عذاب دے گا اللہ تعالیٰ۔ وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور نہ وہ پائیں گے ان کے لیے، یعنی اپنے لیے، من دون اللہ، اللہ کے مقابلے میں، اللہ کے سوا، ولیًا کوئی ولی، ولا اور نہ نصیرہ کوئی مددگار، نہ کوئی مددگار ہوگا، نہ کوئی ولی ہوگا جو ان کا کام سنبھال سکے، ان کو بچا سکے، ان کی مدد کر سکے، اور وہ اللہ کے مقابلے میں نہ کسی کو اپنا دوست پائیں گے اور نہ مددگار۔ یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا، یا ایھا الناس، اے لوگو، قد جاءکم تمہارے پاس آیا، برہان دلیل، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، وانزلنا اور ہم نے نازل کیا، الیکم تمہاری طرف، نورا مبینا واضح نور، واضح روشنی، اے لوگو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک دلیل آ چکی ہے، اور ہم نے تمہارے اوپر ایک واضح روشنی اتار دی۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا۔ تو اما الذین، وہ لوگ، آمنو جو ایمان لائے، باللہ اللہ پر، واعتصموا بہ اور انہوں نے اللہ کی پناہ لی، اللہ کو
पकड़े रखा मजबूती से, यानी अल्लाह के अहकाम को। फसयुदखिलुहुम, अदखल युदखिलु माने दाखिल करना, तो अन करीब युदखिलु वो दाखिल करेगा हम उनको फी रहमतिम मिन्हु, अपनी रहमत में, व फजलिन और फजल में, वयहदीहिम और उनको हिदायत देगा, इलैहि अपनी तरफ सिरातम मुस्तकीमा, सीधा रास्ता, और वो अपनी तरफ आने वाला सीधा रास्ता उनको वो दिखाएगा अल्लाह। बस जो लोग अल्लाह पर ईमान लाए और उसको उन्होंने मजबूत पकड़ लिया, यानी अल्लाह ने जो बातें बताई हैं, अहकाम दिए हैं कुरान की सूरत में, उनको मजबूती से पकड़ा, उनको ज़रूर अल्लाह अपनी रहमत और फजल में दाखिल करेगा और उनको अपनी तरफ सीधा रास्ता दिखाएगा, यानी अपनी तरफ आने वाला जो सीधा रास्ता है वो उनको दिखाएगा, और वो यही है। यस्तफ्तूनक कुलिल्लाहु युफ्तीकुम फिल कलाला इन इम्रुउन हलक लैसा लहू वलदुन वलहू उख्तुन फलहा निस्फु मा तरक। यस्तफ्तूनक, इस्तफ्ता पहले भी आ चुका है ये वर्ड। इस्तफ्ता माने होता है फतवा तलब करना, बात पूछना। इस्तफ्तूना, यस्तफ्तूना वो फतवा तलब करते हैं, बात पूछते हैं, का आपसे बात पूछते हैं। कुल तो कह दीजिए अल्लाह युफ्ती कुम, फतवा देता है तुमको, बताता है तुमको, फिल कलाला, कलाला के बारे में। कलाला पहले बता चुके हैं किसको कहते हैं। कलाला उसको कहते हैं जिसका मौत के वक्त ना कोई बाप हो और ऊपर उसकी बाप में से दादा वादा ना कोई औलाद उसकी हो, ऐसे शख्स को कलाला कहेंगे। तो अल्लाह उसके बारे में तुम्हें हुक्म देता है, फतवा देता है। इन अगर, इमरुउन माने मर्द, आदमी, हलाका हलाक होता है, मरता है, लैसा लहू नहीं है, लैसा माने नहीं, लहू उसके लिए, वलदुन औलाद, वलहू और है उसके लिए, उख्तुन एक बहन, फलहा तो उसके लिए, उस बहन के लिए, निस्फु आधा है, माँ जो तरह का उसने छोड़ा, जो कुछ वो छोड़ के गया उसका आधा उसकी बहन को मिलेगा। लोग तुमसे हुक्म पूछते हैं, कह दो अल्लाह तुमको कलाला, वो मूरिस जिसके भाई बहन के अलावा कोई और वारिस मौजूद ना हो, के बारे में हुक्म बताता है। अगर कोई शख्स मर जाए और उसके कोई औलाद ना हो और उसके एक बहन हो तो उसके लिए उसके तरके का निस्फ है, आधा है। व इन कानू इख्वतर रिजालन व निसाअन फलिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन युबय्यिनुल्लाहु लकुम अन तज़िल्लू वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। हम्माद कैमरा क्यों नहीं होना है आपका? हम्माद बार बार आपको बोलते रहें अलग अलग या पढ़ाएं हम? अरे बार बार आप लोगों को ही बोलते रहें। आप अपना कैमरा ऑन कर लीजिए, अब आप कर लीजिए, अब आप कर लीजिए, ये हम पढ़ाएं। ख्याल रखा कीजिए, इतने छोटे बच्चे थोड़ी हैं आप। व इन कानू और अगर वो हों, इखवतन भाई बहन, रिजालन कुछ आदमी हो, व निसाअन कुछ औरतें हों। रजुलन का प्लूरल है रिजाल, निसाअन निसाउन प्लूरल है इमरातुन का। कुछ मर्द हों उसमें, कुछ औरतें हों, यानी कुछ भाई बहन हो। फलिस जकरी तो मर्द के लिए, जकर के लिए, मेल के लिए, मिसलू जैसा, हज्जिल यानी उतना हिस्सा है जैसा, हज्जिल हज माने हिस्सा, हज्जिल उनसाइन, उनसा फीमेल को बोलते हैं। जैसे दो फीमेल, एक मेल के लिए उतना हिस्सा है जैसे कि दो फीमेल का हिस्सा। हज्जिल उनसाइन हिस्सा दो फीमेल का। युबय्यिनुल्लाहु लकुम, बय्यना युबय्यिनु माने वाज़े करना, अल्लाह बताता है, लकुम तुम्हारे लिए, अंतजिल्लु कि कहीं तुम गुमराह ना हो जाओ, वल्लाहु रास्ते से भटक ना जाओ, यानी गुमराह ना हो जाओ। वल्लाहु और अल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम हर एक चीज़ को जानने वाला है। और अगर कई भाई बहन मर्द औरतें हों तो एक मर्द के लिए दो औरतों के बराबर हिस्सा है। अल्लाह तुम्हारे लिए बयान करता है ताकि तुम गुमराह ना हो, और अल्लाह हर चीज़ का जानने वाला है। ये सूरह निसा अब हमारी मुकम्मल हो चुकी है। इसको आप अच्छे से याद कीजिएगा। जो आज का सबक है, वर्ड्स मीनिंग इसके देख लीजिएगा।